जब मुजफ्फराबाद कैंपस को मीरपुर यहाँ बनाया गया उस वक्त तो किसी ने एतराज नहीं किया। उसके साथ यहाँ तकसीम हुए। आज भी जो मीरपुर के अंदर सर्व कर रहे हैं उनकी पेंशन तनख्वाहें मुजफ्फराबाद से हो रही हैं। जॉइंट अवामी एक्शन कमेटी को जो बेसिकली मुतालबात थे वो थे कि खर्चे कम करवाएं। जी जी। जब 2 नए तालीमी बोर्ड बनेंगे तो उसका बोझ जो है वो रियासत उठाएगी, लेकिन वो जहाँ तक जो बोर्ड होते हैं वो नीम सरकारी इदारे। हमने क्लियर कट ये कहा हुआ है 31 मई तक हम मुज़ाकरात करेंगे, 31 के बाद मुज़ाकरात नहीं करेंगे क्योंकि हम उनको टाइम दे चुके। जॉइंट अवामी एक्शन कमेटी के चार्टर ऑफ डिमांड में भी शामिल था और हमने किसी भी जगह पे असासा जात तकसीम की बात नहीं की। हमने जब लंबा टाइम दिया जनाब ये मिल गया, ये अपना फैसल मुमताज़ की बी टीम है, वो टाइम दिया गया। हम दिमाग रखते हैं, हमने सर्दियाँ गुजारनी थी, गुजार ली, ठीक है। अब सेफ कार्ड के हवाले से ये खबरें जा रही है कि उसमें टोटल 4.5 लाख रुपए और वो भी हुकूमत अदा नहीं कर रही, ऐसी बात तो वो भी खतरे में। ऐसी बात नहीं है। सेफ कार्ड के अंदर 10 लाख है, उन्होंने खुद इसको कह लेना कि पार्ट्स में तकसीम करके रखा था। अच्छा, मीरपुर हक की मलकियत तो हक की हुक्मरानी कॉन्फ्रेंस जो कि 9 जून की तैयारियों के हवाले से है वो इस वक्त जारी है और मेरे साथ मौजूद है जॉइंट अवामी एक्शन कमेटी के कोर मेंबर शौकत नवाज मीर साहब। हम इनसे कुछ गुफ्तगू करेंगे और कुछ अहम सवाल जो कि इस वक्त आवाम में बहुत सारे वो ज़राई हासिल कर रहे हैं उस हवाले से हम इनसे पूछेंगे। जी शौकत साहब कैसे आप? बहुत शुक्रिया, आपने अपना कीमती वक्त दिया। अच्छा ये बताइएगा कि जो जॉइंट अवामी एक्शन कमेटी का जो इन दिनों पिछले दिनों मुज़ाकरात हुए 11 को, उस हवाले से क्या अपडेट है? क्योंकि आपने कहा कि बुक्का के वो आगे बताइएगा। कोशिश करूँगा शार्ट बात करूँ क्योंकि मैंने बड़े दूर सफ़र भी करना है। हमने प्रेस कॉन्फ्रेंस करके बता दिया था, सर तफसीलन बताया था। अगर आपको कोई चीज़ उसमें अवाम है वो पूछें, वो गा की गई है कि जनरली बेसिकली सवाल मेरा ये था कि मीरपुर के अंदर भी उन्होंने ऐलानात किए हैं, कुछ सब ऐलानात हैं और यहाँ पर जनियाल का एक मामला था जो कि कोर उसमें चार्टर ऑफ डिमांड में शामिल था। देखिए मैंने मेरी बात सुने ना, बड़ी लंबी तकरीर की है। एक एक अलाटमेंट को मैंने डिस्कस किया, एक एक इलाके को डिस्कस किया कि जनियाल है, वो खालकाबाद है, वो आपका मंगला है, ठीक है, जैली कुंभा जात है, टुडियाल का इशू है। सब चीज़ें हमने डिस्कस की कि इन तमाम चीज़ों के ऊपर कहा की है कमेटी बनेगी, कमेटी काम करेगी। इस्तेकाक उनको आपको फार्म दे रहे हैं, हमने कहा कि इस्तेकाक फार्म क्यों, उनको आप मलकियत फार्म क्यों ना दें, कब्जा क्यों ना दें। अच्छा, तालीमी बोर्ड के हवाले से आपने बात की मीरपुर की, तालीमी बोर्ड के हवाले से जो आपने बात की है कि मीरपुर की हमने क्लियर बात की। हमने CS को कहा है कि जो बात हमने कमरे में की हम पब्लिक में भी करेंगे, जो मैंने पब्लिक में की है। और मैंने उसको ये कहा कि हमारे मिनट्स ऑफ मीटिंग में मेरा और उमर नज़ीर का और इम्तियाज़ असलम का मौक़िफ़ सामने आना चाहिए। एक अहम सवाल है इसी हवाले से कि जो जॉइंट अवामी एक्शन कमेटी को जो बेसिकली मुतालबात थे वो थे कि खर्चे कम करवाएं। जी जी। जब 2 नए तालीमी बोर्ड बनेंगे तो उसका बोझ जो है वो रियासत उठाएगी, लेकिन वो जहाँ तक जो बोर्ड होते हैं वो नीम सरकारी इदारे। सुनिए मैं आपका सवाल समझ के मैं जवाब देता हूँ। ये रियासत बहुत बड़ी है, ठीक है। क्या आपने कभी ये सोचा कि वो नीलम ताव भट्ट का बच्चा पेपर चेक कराने के लिए जब मीरपुर आएगा, मीरपुर मेरा शहर है, तो उसका खर्चा कितना होगा? या वो फारूक कोटा वैली कभी वहाँ जाए ना जहाँ पे बिजली नहीं है, ठीक है, वो बच्चा अपना पेपर चेक कराने जब वो आएगा इधर कहते कि ऑनलाइन हो गया, तो यहाँ पे मोबाइल नहीं चलते तो ऑनलाइन क्या चलेगा? दूसरी बात, आज मैं एक बात करूँगा कि कुछ हकीकतें होती हैं, ये चंद वो लोगों के सवालात हैं जो आपने मुझसे किया, मैंने सही से भी कहा, जो एक टारगेट लेके किए जाते हैं। मुझे नाम लेने की जरूरत नहीं है, जिन्होंने वावेला मचाया हुआ था उनको मैंने आज जवाब दे दिया कि जम्मू कश्मीर जॉइंट अवामी एक्शन कमेटी के चार्टर ऑफ डिमांड में भी शामिल था और हमने किसी भी जगह पे असासा जात तकसीम की बात नहीं की, हमने मजीद 2 नए बोर्ड की बात की। अब ये आपकी जिम्मेदारी नहीं है कि जी एक्शन कमेटी ने खर्चे कम करने की बात की। ये रियासत जब अपनी अयाशियाँ कायम रख सकती है तो रियासत के 2 मजीद बोर्ड भी बन सकते हैं। अब दूसरी बात, आपको याद हो आज़ाद कश्मीर यूनिवर्सिटी मुजफ्फराबाद, जब मुजफ्फराबाद कैंपस को मीरपुर यहाँ बनाया गया उस वक्त तो किसी ने एतराज नहीं किया। उसके साथ यहाँ तकसीम हुए। आज भी जो मीरपुर के अंदर सर्व कर रहे हैं उनकी पेंशन तनख्वाहें मुजफ्फराबाद से हो रही हैं। ये बात मैं करना नहीं चाह रहा था, ये उनके लिए है कि जो आज इस चीज़ को नॉन इशू को इशू बनाना चाह रहे हैं उनसे पूछा जाए कि जब यूनिवर्सिटी के टोटे हुए हमने सबने एक्सेप्ट किया क्योंकि मीरपुर हमारा है, पुंछ हमारा है। अगर यूनिवर्सिटियाँ वहाँ बनी हमें खुशी हुई है, मेडिकल कॉलेज बने हमें खुशी हुई है, तो मेरे ख्याल से बोर्ड के ऊपर इसको इशू बनाना जो है ना ये ज्यादा। अच्छा, अब 9 जून के ऊपर आते हैं डायरेक्ट। 9 जून के हवाले से आप क्या कहना चाहेंगे, आवाम से क्या अपील करेंगे? और 9 जून क्योंकि 31
26 تک کا ٹائم ہے. اگر مذاکرات نہیں ہوتے تو مظفرآباد کی حال ہے اور اس کے آگے کیا ہوگا؟ دیکھیں جی, ہم نے کلیئر کٹ یہ کہا ہوا ہے 31 مئی تک ہم مذاکرات کریں گے. 31 کے بعد مذاکرات نہیں کریں گے, کیونکہ ہم ان کو ٹائم دے چکے. اگر آپ کو یاد ہو, جب ہمیں ٹائم دیا اس وقت ہمارے کچھ بڑے فلاسفر جو گھر بستروں کے اندر گھس کے سردیوں میں یہ ہمارے اوپر الزامات لگا رہے تھے کہ ایکشن کمیٹی بک گئی. یاد ہے ہم نے 1 مہینے کا ٹائم پہلے کا دیا تھا, تو پوچھا کیا تھا جی کیوں ٹائم دیا گیا؟ ہم دماغ رکھتے ہیں, ہم نے سردیاں گزارنی تھی, گزار لی, ٹھیک ہے. اب ہم نے اخلاقی تقاضے پورے کرنے تھے کہ کل یہ نوسرباز یہ نہ کہیں کہ جناب انوار کو تو انہوں نے ٹائم دیا, ہمیں ٹائم نہیں دیا. ٹھیک ہے, یاد ہے نا یہ باتیں, جب لمبا ٹائم دیا جناب یہ مل گیا, یہ اپنا فیصل ممتاز کی بھی ٹیم ہے. بالکل ایسے ہی. آپ دیکھیں یہ وہ نوسرباز ہیں جو سہولت کاری کرتے ہیں, ہر علاقے میں موجود ہیں. ہم نے سوچ سمجھ کے 9 جون کی کال رکھی ہے. ہم نے عید بھی دیکھنی تھی, ہم نے رمضان بھی دیکھنا تھا. ہم نے تمام چیزوں کو گزارتے ہوئے دیکھیں دکاندار بند کرتے ہیں, پھر ہماری پوری ریاست کے لوگوں نے موو کرنا پڑتا ہے. 2 بڑے تہوار ہیں آپ کے, عید ہے, ہمارے بچوں کے امتحانات تھے. ہم نے ان ساری چیزوں کو ذہن میں رکھا تھا. جموں کشمیر جوائنٹ عوامی ایکشن کمیٹی کے اندر برین بیٹھے ہوئے ہیں. پھر اوورسیز ہمارے ایسے ہیں کہ جو ہمیں مشاورت دیتے ہیں. ہمیں فخر ہے اپنے ان اوورسیز بھائیوں پہ جو آج تک ہماری مشاورت کر رہے ہیں. ہم ان کی مشاورت سے چل رہے ہیں اور ان کی مشاورت سے ہی ہم نے 9 جون کا فیصلہ کیا تھا. پیغام کیا دینا چاہیں گے کہ عوام اکٹھی رہے, ہماری جڑت ہی ہماری کامیابی ہے. یہ سہولت کار آپ کو تقسیم کرنے کی کوشش کریں گے, کبھی علاقوں میں تقسیم کریں گے, کبھی آپ کو دیکھیں قبل از وقت بات کرنے کا فائدہ کوئی نہیں ہے. دیکھیں ہمیں وہ بات کرنی چاہیے جو ہم پوری کر سکیں. تو جب ہم یہ کہہ رہے ہیں کہ ہم ایک پرامن تحریک لے کے چل رہے ہیں, بنیادی حقوق کی تحریک لے کے چل رہے ہیں, تو بنیادی حقوق کی تحریک جب ہم یہاں سے نکلیں گے تو جب وہاں جا کے بیٹھیں گے آگے تو کسی میں اتنی ہمت نہیں ہے کہ وہ آپ کے معاملات کو حل نہ کر سکے. نہیں دیکھیں نا, یہ ہمارا چیپٹر ہی نہیں ہے. صدارت عظمیٰ صدارت ایکشن کمیٹی کا چیپٹر نہیں ہے. ہم عوام کے اندر سے ہیں. عوام نے ہمیں ایسا کوئی مینڈیٹ نہیں دیا ہوا کہ ہم یہ سیاسی بات کریں. ہم جو بنیادی حقوق کے اوپر اکٹھے ہیں, انشاءاللہ 9 جون کو پورے میرپور کی عوام سے اپیل کی جاتی ہے کہ اپنے حقوق کے دفاع کے لیے, مثال کے طور پہ یہ بجلی آپ کو کبھی نہیں دینا چاہتے تھے, یہ آٹا آپ کو کبھی نہیں دینا چاہتے تھے, صحت کارڈ کبھی نہیں دینا چاہتے تھے, یہ آپ نے اپنے زور بازو حاصل کیے. تو اس کو قائم و دائم رکھنے کے لیے آپ کو اور دیگر چیزیں جو آپ سے طے شدہ ہیں, ان کو حاصل کرنے کے لیے آپ کو باہر نکلنا. اچھا, صحت کارڈ کی بھی بات آ گئی تو یہاں سے بھی ایک سوال آیا, تو میں یہ بھی پوچھ لوں کہ صحت کارڈ کے حوالے سے یہ خبریں چل رہی ہے کہ اس میں ٹوٹل 4.5 لاکھ روپے اور وہ بھی حکومت ادا نہیں کر رہی. ایسی بات تو وہ بھی خطرے میں, ایسی بات نہیں ہے. صحت کارڈ کے اندر 10 لاکھ ہے. اچھا, انہوں نے خود اس کو کہہ لینا کہ وہ پارٹس میں تقسیم کر کے رکھا ہوا ہے. اچھا, میں شاہد ہوں اس بات کا کہ ہمارے ایک مریض کا ہارٹ کا ایشو بنا, تو اس کا وہ بھی 4 لاکھ یا کتنا بتایا ہوا تھا انہوں نے, اس کا اسٹیمیٹ چلا گیا 7.5-8 لاکھ روپے. ٹھیک ہے. تو جب آپریشن ہوا تو باڈی کھلی, تو جب باڈی کھلتی ہے تو اندر مختلف چینجز سامنے آتے ہیں. یہ میڈیکلی چیزیں پوری دنیا میں ہیں کہ کچھ چیزیں آپ کی اس وقت نہیں ہو سکتی کلیئر, MRI سے, CT اسکین سے. جب باڈی کھلتی ہے اندر آپ کو مزید اس کے اندر کٹ پٹ کرنا پڑ جاتا ہے, اس کو اپ ڈیٹ کرنا پڑتا ہے, اپ گریڈ کرنا پڑتا ہے کہ اگر 1 وال پڑھنا ہے 2 پڑھ سکتے ہیں, 3 پڑھ سکتے ہیں. ٹھیک ہے. اب اس کا یہ ہوا کہ جو بات آپ نے کی 4 لاکھ تھا, تو میں نے اسٹیٹ لائف والوں سے پوچھا بھائی یہ تو آپ ہم سے 2 نمبری کر رہے ہو. انہوں نے کہا نہیں, یہ ہم نے خود مارجن لگا کے رکھے ہوئے تاکہ کارڈ کا مس یوز نہ ہو. ایسا کوئی کیس جو میڈیکل کا جو ہارٹ کا ہے وہ اگر جاتا ہے اس کا وہاں پہ بجٹ بڑھ جاتا ہے اس اسپتال کے اندر, وہ فوری طور پہ وہاں ڈاکٹر اس کا لکھیں گے, اسٹیٹ لائف کا بندہ اسی وقت میل ڈالے گا اور اس کا وہ کارڈ جو ہے وہ 10 لاکھ تک اپروو ہو جائے گا. ٹھیک ہے. یہ تو آ گیا وہ مسئلہ. دوسرا مسئلہ یہ ہے کہ میں نے میٹنگ میں بھی بات کی ہے کہ یہ صحت کارڈ کے اندر آپ نے 2 نمبری کی ہے. آج تک ہمارے اسپتالوں میں صحت کارڈ کی اسٹیٹ لائف کو ادائیگی نہیں ہوئی, جس وجہ سے کئی اسپتالوں نے آپریشن کرنے چھوڑ دیے. یہ میں نے کل بات کی ہے اور چیف سیکرٹری نے کشمیر کونسل کا جو آفیسر تھا اس کو کہا فوری طور پہ یہ چیز کلیئر کرو, جہاں کہیں پیمنٹ رکی ہوئی ہے صحت کارڈ کی پیمنٹ ہو تاکہ آزاد کشمیر کے لوگوں کے علاج میں پرابلم ہو. بہت شکریہ شوکت صاحب. جی ناظرین, یہ تھے شوکت نواز میر صاحب. آپ نے مکمل تفصیلی گفتگو جو ہے وہ سنی ہے, تو آپ کے اگر کوئی سوالات ہیں تو وہ کمنٹ سیکشن میں پن کر دیں تاکہ مزید جب بھی ہمیں موقع ملے تو وہ ان کے جوابات آپ کو تک پہنچا سکیں. تو ملتے ہیں آپ کے ساتھ ایک اگلی ویڈیو میں, تب تک کے لیے دے اجازت. اللہ حافظ.